अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। मोहतरम नाज़रीन व नाज़रात, सिरात मुस्तकीम का 112वां प्रोग्राम लेकर आपका मेज़बान सखावत हुसैन संदरालवी हाज़िर खिदमत है। हम इस प्रोग्राम में उमूमन तो ओकेजनल इश्यूज़ पर डिस्कस करते हैं। आज इत्तेफाक से 29 रजब है, तो आज का वो दिन है जिस दिन क़िबला बैतुल मुक़द्दस से रुख फेरा गया था और खाना काबा की तरफ रुख किया गया था। आज का दिन तबूक की फ़तह का भी दिन है। इन दोनों मुबारकबादों के साथ शाबान की भी आमद है। आपकी खिदमत में सखावत हुसैन संदरालवी सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू पेश करने की सआदत हासिल करता है। आज मैं इस प्रोग्राम को फरमाइशी तौर पर ज़ियारत आशूरा के साथ मुख्तस कर रहा हूँ, इसलिए कि मैंने इंडिपेंडेंट कोई प्रोग्राम आज तक ज़ियारत आशूरा पे नहीं किया। आज का प्रोग्राम पूरा का पूरा ज़ियारत आशूरा के बारे में। इस प्रोग्राम के करने की एक वजह यह भी है कि मेरी किताब, ज़रा ये कंट्रोल रूम वाले इस किताब को जूम इन करके दिखा दें कैमरे के ज़रिए। मेरी किताब आमाल आशूरा ये छप गई है हज़ारों की तादाद में। आलमोस्ट ये पाकिस्तान में तो शॉर्ट हो गई है, मगर यहाँ हमारे पास कुछ किताबें मौजूद हैं। कोई भी भाई बहन किताब लेना चाहे तो हदिया इरसाल करके इस किताब को हमसे हासिल कर सकता है। इस किताब की प्रिंटिंग के बाद हमने सोचा कि आज हम ये प्रोग्राम करें। ये किताब बड़े अरसे से लिखी हुई थी, मगर प्रिंटिंग में कुछ प्रॉब्लम्स हो रहे थे। एक बात आज गुर की इब्तिदा में समझ लीजिए कि ज़ियारत आशूरा, ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सबसे पहले खालिक की ज़बान बेज़बान पे जारी हुई। गोया बेशक्ल हदीस कुदसी हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम लेकर आए। तो हुजूर से लेकर आज तक जो ज़ियारत आशूरा के जुमले या पैराग्राफ्स हम तक पहुँचे हैं, वो तालीमन अल्लाह की तरफ से आए हैं, हुजूर की तरफ से आए हैं, हमारे आइम्मा अतहार की तरफ से आए हैं। बल्कि ये भी मैंने किताबों में देखा है कि ज़ियारत आशूरा को आइम्मा अतहार फरमाते हैं, ना अहल को और हमारे दुश्मनों को तालीम न दो। तो मैं इब्तिदा ही में ये अर्ज़ करूँगा कि जो लोग मुहम्मद व आले मुहम्मद से अक़ीदत व महब्बत नहीं रखते, उनकी विलायत व इस्मत के कायल नहीं हैं, ये ज़ियारत आशूरा का जो मैं प्रोग्राम कर रहा हूँ, इससे इस्तिफ़ादा करना उनके लिए जायज़ नहीं है। ये एक्सक्लूसिव प्रोग्राम है उनके लिए जो मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम को अपना हाकिम मानते हैं, उनके साथ अक़ीदत रखते हैं, उनकी मवद्दत फ़िल क़ुरबा के कायल हैं, उनकी इस्मत के कायल हैं, उनके फ़ज़ाइल को मानते हैं, उनके ज़िक्र को इबादत समझते हैं। दूसरी बात मैं ये अर्ज़ करूँगा कि उमूमन मैंने बचपन से यानी लड़कपन से ज़ियारत आशूरा गाहे गाहे पढ़नी शुरू की थी, तो मुझे महसूस होता था कि किसी किताब में किसी तरीके से लिखी हुई है, किसी किताब में किसी और तरीके से। तोहफ़तुल अवाम जो हमें अवेलेबल था उसमें बेशबहा गलतियाँ थीं। मफातिहुल जिनान जो हमें अवेलेबल थी उसमें बेशबहा गलतियाँ थीं। ये जब मैं सद्दाम मलऊन की हलाकत के बाद
کربلائے معلیٰ پہنچا پہلی مرتبہ تو میں نے وہاں کتابیں دیکھی، جیسے نبراس الظاہر ہے مثلا، یا اور بھی زیارت کی مختلف کتب میں نے دیکھی، عربی کی مفاتیح میں نے دیکھی، فارسی کی مفاتیح میں نے دیکھی، تراجم والی مفاتیح میں نے دیکھی، اور بہت ساری کتابیں جو دعاؤں کی تھیں، جن میں زیارت عاشوراء، زیارت شہدائے کربلا، زیارت امام حسین علیہ السلام وغیرہ درج تھیں۔ تو میں ایک نتیجے پہ پہنچا، اور وہ نتیجہ یہ تھا کہ اگر زیارت عاشوراء کو صحیح پڑھا جائے کہ اس میں اعراب کی غلطیاں نہ ہوں، تو اس سے انسان اپنے ہدف کے قریب جلد پہنچ جاتا ہے۔ مجھے 1990 تھا کہ مجھے ایک ولی اللہ، ایک بہت بڑے مجتہد نجف کے ملے۔ میں نے ان سے اپنے ایک مقصد کے لیے وظیفہ پوچھا تو انہوں نے مجھے یہ وظیفہ عطا کیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ اگر آپ زیارت عاشوراء 100 لعن و 100 سلام کے ساتھ پڑھیں تو 40 دن میں آپ کی حاجت پوری ہو جاتی ہے۔ میں نے لگ بھگ 60 دن اس کو پڑھا، اور بحمدللہ میری وہ حاجت پوری ہو گئی جو تقریباً امپاسبل تھی۔ اس میں جو مجھے تجربات ہوئے وہ یہ تھے کہ میں نے مختلف طریقوں سے زیارت عاشوراء کو پڑھا۔ اس یقین پر میں پہنچ گیا ہوں جب میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں کہ اگر صرف ایک مرتبہ زیارت عاشوراء کو پڑھ لیا جائے تو اگر 1000 کام بھی ہوں، 1000 حاجتیں بھی ہوں، تو اس قرات کے بعد پوری ہو جاتی۔ لغزش اور خطا جو ہم سے واقع ہو رہی ہے وہ یہ ہے کیونکہ ہم عربی زبان نہیں ہیں، اعراب کی بہت ساری غلطیاں ہم سے ہو جاتی ہیں، الفاظ کی ادائیگی میں بہت ساری غلطیاں ہو جاتی ہیں، یعطی اور یعطا میں ہمیں فرق معلوم نہیں ہوتا، السلام علیکہ اور السلام علیکم میں ہمیں فرق معلوم نہیں ہوتا، حمد کی جگہ اللہم لک الحمد کی جگہ ہم حمدو کہہ دیتے ہیں، جس سے معنی بدل جاتا ہے۔ تو ان وجوہات سے ہماری دعاؤں کی قبولیت میں دیر ہو جاتی ہے۔ اس سے امپریس ہو کر میں نے بہت عرصہ پہلے یہ مختصر سی کتاب لکھی تھی، مگر اس کی طباعت میں حزینہ طباعت کی کمی تھی، غلطیاں زیادہ تھیں، کتابت کی بہت غلطیاں تھیں۔ اب جب یہ کتاب میرے ہاتھ میں ہے تو کم از کم میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اکا دکا غلطیاں ضرور ہیں، اور جس کو میں یہ کتاب دے رہا ہوں وہ اکا دکا غلطی میں مارک کر کے اس کو ٹھیک کر کے دے رہا ہوں۔ تو آپ کے لیے ایک خوشخبری یہ ہے کہ ایک کتاب ایسی آ گئی ہے کہ جس کتاب میں تقریباً غلطیاں نہیں ہیں، جو اکا دکا ہے وہ بھی میں کریکٹ کر کے آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ تیسری بات جو میں آج عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ میں نے اس میں زیارت عاشوراء معروفہ اور زیارت عاشوراء غیر معروفہ ان دونوں کو بھی لکھ دیا ہے، اور میں نے عمل عاشوراء بھی لکھ دیا ہے جو ایک اور طریقے سے ہے۔ ساتھ ہی احتیاطاً میں نے بہت ساری زیارتیں اور بھی لکھ دی ہیں، جیسے آپ جانتے ہیں رجب کی زیارت اور ہے، شعبان کی زیارت اور ہے، تھوڑے تھوڑے اختلافات ہیں۔ تو یہ میں نے ایک کتاب، چھوٹی سی کتابچہ کہہ لیجئے یا کتاب کہہ لیجئے، 200 صفحے کی بحمداللہ میں نے یہ تیار کی، اور یہ اس وقت میرے پاس موجود ہے۔ اگر کوئی بھائی بہن لینا چاہیں تو مجھے کال کر لیں یا مجھے خط لکھ دیں۔ یہ ہماری
बहन हैं आबदा हुसैन, जिनका ताल्लुक़ पेंसिल्वेनिया से, हमारे भाई हैं मियाँ मोहम्मद हुसैन, ये उन्होंने इज़्ज़त हासिल की और ये किताब उन्होंने छपवाई है। दुआ भी करता हूँ चौधरी तालिब हुसैन इब्न इमाम दीन के लिए, अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद फरमाए। मियाँ मोहम्मद हुसैन और आबिदा हुसैन के ख़ानदान के जमी मरहुमीन मरहुमात की बख्शिश व मग़फ़िरत हो, और उनके फ़र्जंदान अर्जमंदान और उनकी बहू और ग्रैंड चाइल्ड की अल्लाह ज़िंदगी दराज फरमाए। और अल्लाह करीम मेरे उन अहबाब की जो मेरे साथ गाहे बगाहे तामुन फरमाते रहते हैं किताबों की इशाअत की बाबत या अल मेहदी फाउंडेशन के प्रोजेक्ट्स की बाबत, उनके लिए भी मैं दुआ करता हूँ। इस किताब की तैयारी में मौलाना शौकत हुसैन संदरालवी, जो मेरे शागिर्द भी थे और मेरी फूफी के लड़के थे, उन्होंने बड़ा इसमें हाथ बटाया था, तो उनके लिए भी मैं दुआ करता हूँ। आप कॉल भी कर सकते हैं, हमारा नंबर नोट फरमा लें, स्क्रीन पे भी हमारा नंबर आ रहा होगा 7327103434। कोई सवाल करना चाहें ज़ियारत आशूरा की बाबत तो आप कर सकते हैं। देखते हैं पहले कॉलर कौन है और क्या कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मौलाना साहब ये बताएं भी ज़ियारत आशूरा में एक आदमी की हॉस्पिटल में डेथ हो गई थी, तो उसके बारे में आप बताएं। डेथ हो गई थी? डेथ हो गई तो मौत से जिंदा हो गया। अच्छा माशाअल्लाह, मैं अभी अर्ज़ करता हूँ, बहुत शुक्रिया। पहले कॉलर ने ये पूछा है कि क्या किसी आदमी की डेथ हो गई थी और वो मुआवजे से ज़िंदा हुआ था, तो जवाबन अर्ज़ है कि ये मुमकिन नहीं है कि डेथ हो जाए और हमारे ज़रिए यानी गैर मासूम के ज़रिए कोई मुर्दा ज़िंदा हो जाए, ये मुमकिन नहीं। हाँ, मासूम कर सकते हैं, अल्लाह के इज़्न से, अल्लाह के हुक्म से हुजूर पाक कर सकते हैं, मौला अली अलैहिस्सलाम अल्लाह के इज़्न से कर सकते हैं, बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा, इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, और इसकी मिसालें भी बहुत हैं। अलबत्ता ये ज़रूर है कि एक जवान था जो बेलव्यू हॉस्पिटल में एडमिट था और उसको मेडिकली बता दिया गया था उसके वरसा को कि उसकी डेथ हो गई है। मेडिकली डेथ का मतलब ये होता है कि अगर मशीनें हटा ली जाएं तो वो मर जाएगा, मशीनों के जंप की वजह से वो जिंदा है आर्टिफिशियली। अभी रूह उसकी नहीं निकली है, रूह उसकी रुकी हुई है। ऐसी सूरत हाल एक दफ़ा नहीं, ये कई दफ़ा हुई है। नाम मैं नहीं लूँगा इसलिए कि हो सकता है वो साहब पसंद ना करते हों। तकरीबन उनके लिए तो हमने कफन भी ख़रीद कर लिया था और कब्र भी हमने ख़रीद कर ली थी। मेरे शागिर्द अलहाज सैयद मोहम्मद असगर नकवी नजफ़ी और आगा मुख्तार हुसैन ने कफन भी ख़रीद कर लिया था। करबला का कफन भी वो ले आए थे, जुमे का दिन था, कब्र भी हमने अरेंज कर ली थी। उनके वालिद ने जब हमें कहा तो मैं जुमा के खुतबा से पहले ज़रा सा हिचकिचाया और मैंने कहा क्यों ना हम ज़ियारत आशूरा को आज़मा लें। तो बिहम्दिल्लाह हस्पताल जाकर मैंने 45 मिनट में ज़ियारत आशूरा पढ़ी। तकरीबन मुझे 40 से 45 मिनट दरकार होते हैं जो मैं पढ़ता हूँ। आजकल तो और मैं जल्दी पढ़ लेता हूँ, आलमोस्ट मैं आधे घंटे 35 मिनट में अल्हम्दुलिल्लाह ज़ियारत आशूरा मुकम्मल कर लेता हूँ। 45 मिनट के अंदर ही उस जवान की बॉडी में हरकत पैदा हो गई। डॉक्टरों ने यह कहा था कि अगर इसकी बॉडी में हरकत पैदा हो गई तो यह सर्वाइव कर सकता है। वो सर्वाइव भी कर गया, उसका निकाह भी मैंने पढ़ा, उसका बेटा भी हो चुका है, औलाद भी हो चुकी है, शादी भी ज़ाहिर है उसके बाद हुई, और वो बिल्कुल ठीक ठाक जिंदा व ताबिंदा हेल्दी और वेल्दी है। ये गोया एक मोजज़ा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पाक ज़िक्र के सदक़े में मैंने खुद देखा। एक देखे तो बहुत है, एक मोजज़ा ये भी है। ये पहले कॉलर थे,
अगर आप कॉल करना चाहें हमारी लाइंस ओपन है 732-710-3434, आप कॉल करके शामिल हो सकते हैं। तो आइए अपने प्रोग्राम को जारी रखते हैं। आज का प्रोग्राम ख़ास तौर पे मैं हालांकि अभी सफ़र पे जा रहा हूँ, इदारे जाफरिया जा रहा हूँ, वहाँ फजर पढ़ानी है, फजर के बाद दरस नहजुल बलागा देना है। कल एक बिरादर मोमिन के यहाँ जश्न है दिन में, और रात को इदारे जाफरिया मैरीलैंड में मजलिस है। मगर मैंने हिम्मत कर ली, हिम्मत करके मैं पहुँच गया हूँ, और मैं ये चाहता हूँ कि आज का प्रोग्राम आपकी खिदमत आलिया में ज़ियारत आशूरा की बाबत, इस पर हम 10 प्रोग्राम करेंगे इंशाअल्लाह। ये हमारा पहला प्रोग्राम है, ज़ियारत आशूरा पर यह हमारा पहला प्रोग्राम है। ये ज़हन नशीन फरमा लीजिए कि ज़ियारत आशूरा की बाबत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया अपने एक सहाबी सफ़वान को, ऐ सफ़वान, जब तुम्हें कोई हाजत दरपेश हो तो ज़ियारत आशूरा और दुआए अलक़मा के ज़रिए अल्लाह की ज़ात से हाजत तलब करो। जहाँ भी हो अल्लाह अपना वादा पूरा फरमाएगा। तो आप हज़रात व ख़वातीन कोई भी हाजत रखते हैं, एक मरतबा शराइत के साथ बावुज़ू होकर रुख करबला की तरफ करके ज़ियारत आशूरा पढ़ें, खुलूस नियत के साथ। अल्लाह अज़्ज़ा व जल मोजज़े के साथ आपकी हाजतों को पूरा फरमा देगा। दूसरे कॉलर देखते हैं कौन है और क्या कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम अब्दुल है, मैं न्यू जर्सी से बात कर रहा हूँ। जी, और मैं ये आशूरा के फ़ायदे पूछना चाह रहा था कि हम क्या फ़ायदे। ठीक है, बहुत शुक्रिया। अब्दुल साहब ने कॉल की है, पूछ रहे हैं कि मैं पूछना चाहता हूँ कि ज़ियारत आशूरा के क्या फ़ायदे हैं। तो मैं अभी अर्ज़ करूँगा, यही मैंने शुरू किया है, पहला फ़ायदा ही मैंने बताया है। बाज़ उलमाए दीन की ये तहक़ीक़ है कि अगर 40 दिन तक ज़ियारत आशूरा की पाबंदी की जाए तो हाजत यकीनन पूरी हो जाती। तो जो अहबाब ऑलमोस्ट डिसअपॉइंटमेंट की हद तक पहुँच चुके हैं, ला तयअसू मिन रौहिल्लाह, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, मांगना अल्लाह से है। ये हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से नहीं मांग रहे, देना भी अल्लाह ने है। वास्ता इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का, क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की इन्वेस्टमेंट इतनी है कि अल्लाह इनका वास्ता रद्द नहीं फरमाता। शेख अब्दुल करीम हायरी जो मुज्तहिद आज़म थे, फरमाते हैं कि मैं जब समर्रा में तालिब इल्म था तो एक वबाई मरज़ ताउन फैल गया और जनाजों पे जनाजे उठने लगे। मेरे उस्ताद आगा फ़िशारकी के सामने आगा मोहम्मद तकी शिराजी की आमद पर इस मरज़ का जिक्र किया गया। तो उस्ताद ने फरमाया कि तमाम अहाली सामर्रा को कहा जाए कि 10 दिन तक वो ज़ियारत आशूरा तिलावत करें और इस ज़ियारत को हदिया कर दें मादर ग्रामी इमाम ज़माना बीबी नरजिस खातून सलामुल्लाह अलैहा की खिदमत में, और उनसे अर्ज़ करें कि अपने बेटे इमाम महदी से सिफारिश करें कि वो अल्लाह से हमारी बीमारी और बला को दूर करवाएं। लिहाजा ऐसे किया गया, मुज्तहिद के उस्ताद की तजवीज़ पर अमल किया गया, अमवात होना रुक गई। तो ये गोया तीसरा फ़ायदा है जो मैं आपकी खिदमत आलिया में ज़िक्र कर रहा हूँ। आयतुल्लाह दस्तगैब लिखते हैं कि सैयद फरीद तेहरानी आलिम अजल की खिदमत में मैं हाजिर हुआ और अपनी एक मुश्किल का मैंने तज़किरा किया। सैयद ने कहा ज़ियारत आशूरा पढ़ो और पढ़कर बीबी नरजिस को हदिया करो। तो ऐसा ही किया। मोजज़तन
مشکل حل ہو گئی۔ یہ گویا وہی پہلے 10 دن کا تھا، اب 1 دن کا ہے۔ چوتھا فائدہ، 1 دن بھی اگر آپ زیارت پڑھیں اور بی بی نرجس کو ہدیہ کریں تو انشاءاللہ مشکل معجزتاً حل ہو جائے گی۔ شیخ زین الدین مازندرانی کے پاس ایک شخص حاضر ہوا اور تنگی رزق کا ذکر کیا۔ شیخ نے فرمایا ذریعہ امام حسین علیہ السلام کے پاس زیارت عاشورہ پڑھو تمہیں رزق ملے گا، ورنہ مطلوبہ رقم مجھ سے آ کر لے جانا۔ وہ شخص کہتا ہے میں حرم مطہر امام حسین علیہ السلام میں زیارت پڑھ رہا تھا کہ ایک شخص میرے قریب آیا، اس نے مجھے اتنی ہی رقم عطا کر دی جس کی برکت سے میرے رزق کے دروازے کھل گئے۔ یہ 5 فائدے اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے رزق کے دروازے کھل جائیں، آپ کی حاجتیں پوری ہو جائیں، آپ کے امراض ختم ہو جائیں، کوئی بھی نیڈ ہے وہ مل جائے، کوئی بھی حاجت ہے پوری ہو جائے، اللہ اپنا وعدہ پورا کر دے، تو زیارت عاشورہ کی قرات کو شروع فرمائیے۔ شیخ کوچانی لکھتے ہیں کہ جب مرحوم آخوند کی شاگردی میں تھا تو جو رقم اپنے گاؤں سے ادھار لے کر آیا تھا اس کی واپسی کی سبیل نہ تھی۔ ایک دن میں نے قصد کیا 40 دن تک مسجد سلطان صفوی کی چھت پر زیارت عاشورہ پڑھوں گا اور نیت کروں گا میرا قرض ادا ہو، میری مغفرت ہو اور مجتہد بن سکوں۔ 40 دن کے اندر قرض بھی ادا ہو گیا، باقی دونوں دعائیں بھی قبول ہو گئی۔ یہ ماشاءاللہ 6 فائدے آپ کی خدمات عالیہ میں پیش ہو گئے۔ حاجی سید احمد لکھتے ہیں میں مسجد سہلہ کوفہ میں جمعہ کے دن مشغول تھا کہ چاند کی طرح چمکتے ہوئے چہرہ کے ساتھ سرخ عبا پہنے ایک سید بزرگوار کو اپنی طرف آتے دیکھا۔ انہوں نے فرمایا ہر صبح کے وقت امام زمانہ علیہ السلام کی نیابت میں زیارت عاشورہ پڑھا کرو، پھر مجھے کچھ رقم دی اور فرمایا اسے رکھ لو، محتاج نہیں ہوگے۔ میں نے پھر آنن فانن ان سید کو گم پایا جس سے مجھے یقین ہو گیا کہ وہ تو امام زمانہ حجت ابن الحسن العسکری سلام اللہ علیہ تھے۔ گویا یہ زیارت ضمانت دیتی ہے وسعت رزق کی۔ دیکھتے ہیں کہ تیسرے کالر کون ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قبلہ میں کینیڈا سے بات کر رہا ہوں جی۔ مجھے ایک مسئلہ پوچھنا ہے جی۔ وہ یہ کہ ہم سب بھائی بہن اپنے والدین کی طرف سے حج کرانا چاہتے ہیں، مگر ہم میں سے کسی نے بھی حج نہیں کیا ہوا، تو کیا پہلے حج ہم لوگوں پہ ضروری ہے؟ جی ہاں، جنہوں نے پہلے حج نہیں کیا ہوا وہ پہلے اپنا حج کریں۔ آپ ان کے ذریعے حج کروا سکتے ہیں جو پہلے حج کر چکے ہیں، کسی کو نائب بنا لیجئے۔ اچھا، ان کی طرف سے کروا سکتے ہیں؟ جی جی، کسی کو بالکل کروا سکتے، چاہے ہم لوگوں نے حج کیا ہو یا نہ کیا ہو۔ نہیں، آپ نے نہیں بھی کیا تو کروا سکتے۔ شکریہ، بہت شکریہ، اللہ سلامت رکھے آپ کو۔ کینیڈا سے بھائی نے کال کی ہے اور یہ بڑا اچھا مسئلہ پوچھا ہے کہ ہمیں حج کروانا چاہیے، ہمیں اپنے اپنے مرحومین کی نمازیں ادا کروانی چاہیے، ہمیں اپنے اپنے مرحومین کے روزے رکھوانے چاہیے اجارے پر۔ اب تک 7 پوائنٹس میں نے بیان کیے اور جو حاجی سید احمد کا پوائنٹ ہے 7واں فائدے بھی سمجھ لیجئے، یہ وسعت رزق کے بارے میں تھا۔ 8واں واقعہ اور 8واں فائدہ اور 8واں پوائنٹ یہ ہے، اصفہان کے ایک عالم کہتے ہیں میں نے عالم خواب میں دیکھا کہ 45,000 تومان ایرانی ایک نیک شخص کو دے رہا ہوں۔ دوسرے دن خواب دیکھا، مجھے حکم ہوا کہ میں وہ رقم اس مومن کی دکان پر پہنچاؤں۔ میں رقم لے کر وہاں پہنچا، انہوں نے رقم گریاں ہوئے اور کہنے لگے مجھ پر 45,000 تومان کا قرض تھا اور میں نے ادائے قرض کی نیت سے 40 دن زیارت عاشورہ پڑھی تھی اور آج 40 دن پورے ہوئے ہیں اور یہ معجزہ ہو گیا۔ تو گویا ایک بات تو قدر متیقن ہو گئی قرضے کی ادائیگی کے لیے،
وسعت رزق کے لیے، بیماریوں کے خاتمے کے لیے، قضائے حوائج کے لیے. یہ 8 پوائنٹ سے 4 پوائنٹ خلاصہ کر کے میں نکال سکتا ہوں. 4 نیڈز کا علاج پتہ چل گیا، اور وہ ہے زیارت عاشورہ. آئیے نواں واقعہ درج کرتے ہیں. 1820 میں سید رشتی نے دوران سفر حج ایک سید بزرگوار سے اس وقت ملاقات کی جب وہ اپنے قافلہ حج سے طرابزون کے علاقے میں بچھڑ گئے تھے. برفانی شب تھی، پیدل چلتے ہوئے تھک گئے تھے. توسل کیا، انہیں ایک گھوڑ سوار ملے، انہوں نے قافلے تک پہنچایا، پشت پہ سوار کر دیا. انہوں نے پوچھا، کچھ پوچھنا چاہا. انہوں نے کہا علیک بالنافلۃ، علیک بزیارت الجامعۃ، علیک بزیارت العاشورہ، اور 3 مرتبہ ان 3 سنٹنسز کو ریپیٹ کیا. یعنی نافلہ نافلہ نافلہ، تہجد تہجد تہجد، زیارت جامعہ زیارت جامعہ زیارت جامعہ، جامعہ جامعہ جامعہ، عاشورہ عاشورہ عاشورہ. گویا کوئی اگر راستہ گم کر چکا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ زیارت عاشورہ کو پڑھے. میں اس سے استنباط کرتا ہوں کہ وہ میرے بھائی بہن جو اپنی اولادوں کے بارے میں پریشان حال ہیں، وہ یہ کام کر سکتے ہیں کہ وہ اپنی اولادوں کے لیے جو گم ہو چکی ہیں، جادہ حق کو گم کر چکی ہیں، ان کی حفاظت کے لیے وہ زیارت عاشورہ پڑھیں. اللہ عز و جل ان کی گم شدہ اولادوں کو راہ راست پر لے آئے گا. محترم ناظرین و ناظرات، آپ پروگرام ملازم فرما رہے ہیں زیارت عاشورہ کے بارے میں، اور یہ پروگرام ہمارا نیو جرسی کے اسٹوڈیوز سے آپ کی خدمت عالیہ میں پیش ہو رہا ہے تاکہ ہم زیارت عاشورہ کے فوائد انشاءاللہ انہی 10 سیشنز میں ہم پوری زیارت عاشورہ پڑھ کر بھی آپ کو سنائیں گے. مگر فی الحال ہم یہ بحث کر رہے ہیں کہ زیارت عاشورہ کتنی امپورٹنٹ ہے اور زیارت عاشورہ کے فوائد کیا ہے. ملا یزدی نقل کرتے ہیں، میں نجف سے منار نامی قبرستان واقع یزد ایران میں آ گیا تھا. السلام علیکم. ایک کال لے لیتا ہوں میں. علیکم السلام ورحمۃ اللہ. جناب فرمائیے. دعائیں جناب. تو یہ مسئلہ پوچھنا ہے جی. آپ کا پروگرام چل رہا ہے تو حج کے لیے والدین کے لیے حج کروانا ہے تو اس کی کیا شرائط ہے؟ والدین کے لیے حج کرانے جی کوئی بات نہیں، آپ کرا سکتے ہیں، والدین کا حج کرا سکتے ہیں. آپ ایک اجیر، ایک بندے کو اجیر رکھ لیں جس کی جو شریعت کے احکام سے واقف ہو، اس کو آپ پیسہ دے دیں گے، یا ایجنٹ کو آپ پیسہ دے دیں گے، وہ آپ کے والد کا حج کرے گا. دوسرا ایک اجیر لے لیں گے، وہ آپ کی والدہ کا حج کرے گا. والدین کے لیے 2 اجیر چاہیے ہوں گے، یعنی ان کی رقم ادا کرنی ہوگی، ان کو راضی کرنا ہوگا. جتنے پیسے پہ وہ راضی ہو جائیں تو آپ کے والدین کا وہ 2 لوگ حج کریں گے. لیکن میں نے کیا ہوا کوئی اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. شکریہ. ٹھیک ہے جناب، اللہ کریم آپ کو سلامت رکھے. بھائی نے کال کی ہے اور یہ بھی بڑی اچھی بات ہے، آگاہی پیدا ہو رہی ہے ماشاءاللہ. میں محسوس کر رہا ہوں دن بدن تحریک دینداری میں اضافہ ہو رہا ہے. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. لوگ متدین ہو رہے ہیں، لوگ دیندار ہو رہے ہیں. اب تک میں نے آپ کی خدمات عالیہ میں 9 واقعات پیش کیے اور 5 فائدے. اب تک میں نے 9 واقعات میں سے 5 فائدے عرض کیے. ان واقعات میں 1-2 روایات بھی. ملا یزدی نقل کرتے ہیں کہ جب میں نجف سے منار نامی قبرستان واقع یزد ایران میں نقل مکانی کر کے مجاور بنا تو میرے بچپن کے دوست فوت ہو گئے. میں ان کی بخشش کے بارے میں بڑا فکر مند تھا. 30 دن گزر گئے، 30 رات تھی. 30ویں رات تھی کہ میں نے اپنے دوست کو جنتی کپڑے پہنے ہوئے دیکھا. میں حیران ہو گیا. میں نے استفسار کیا کہ کیسے بخشے گئے؟ تو وہ کہنے لگے کل رات کو استاد اشرف حداد کی زوجہ کو قبرستان میں دفن کیا گیا ہے. ایک کال میں اور لے رہا ہوں، 5ویں کال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہیلو، السلام علیکم.
وعلیکم السلام جی میں عزیزہ بول رہی ہوں. میں یہ سوال ہے کہ زیارت عاشورہ کس امام نے تعلیم کی ہے؟ بہت شکریہ. عریضہ کی کال ہے، وہ پوچھ رہی ہیں کہ کس امام نے زیارت عاشورہ تعلیم کی. تو ہم تک جو تعلیم پہنچی ہے جن امام کی طرف سے، وہ امام جعفر صادق علیہ السلام، انہوں نے یہ ہم تک پہنچائی ہے زیارت عاشورہ. بہت شکریہ، اللہ آپ کو سلامت رکھے. محترم ناظرین و ناظرات، یہ پروگرام انشاءاللہ جاری و ساری رہے گا، بہت طویل نہیں ہوگا، کچھ دیر اور ہم ہیں کیونکہ بڑا لمبا سفر درپیش ہے. مگر میں نے ہمت کی جو ہمارے ویورز ہیں ان کے لیے میں آپ سے گزارش بھی کروں گا، اپنے المہدی ٹی وی کی معاونت بھی فرمائیے. آپ حضرات و خواتین تھوڑا تھوڑا بھی دیں گے تو ہمارا یہ سلسلہ چلتا رہے گا. کرایہ بھی دینا ہوتا ہے، جس سرور کو رینٹ کیا ہوا ہے ان کو بھی دینا ہوتا ہے، جن باکسز پہ آتے ہیں ان میں سے بھی کچھ کو پیسے دینے ہوتے ہیں. بہرحال بہت لمبا چوڑا خرچہ ہے، انٹرنیٹ کے بلز بھی ہیں. میں آپ کو امبیرس نہیں کروں گا، مگر تھوڑا تھوڑا بھی اگر آپ مہربانی فرماتے رہیں، اللہ کریم آپ کو اس کا اجر دے گا، جزا دے گا. مہربانی ہوگی، تعاون فرماتے رہیے. خمس بھی آپ ہمیں دے سکتے ہیں، ہمارے پاس اجازت موجود ہے. اور ہمارے جو پروگرامز ہیں ان سے استفادہ کیجیے. ایپس کو ڈاؤن لوڈ کر لیجیے، یا جادو شاوا بی ٹی وی یا ویب پیج پہ دیکھ لیجیے. ملا یزدی یہ کہتے ہیں کہ مجھے میرے بچپن کے دوست نے بتایا خواب میں کہ کل رات کو استاد اشرف حداد کی زوجہ کو دفن کیا گیا. کل امام حسین علیہ السلام اپنے اعوان و انصار سمیت اس مرحومہ کی قبر پر تشریف لائے تھے. ظاہر ہے امام حسین علیہ السلام کو اللہ ضرور یہ اذن دے گا کہ وہ اپنے چاہنے والوں کے پاس آئیں. یہ واقعہ مفاتیح الجنان میں لکھا ہوا. امام پاک اور شہداء کربلا کے ورود مسعود کے عوض اللہ نے اہل قبرستان کا عذاب ختم کر دیا. سارے قبرستان والے ہی بخشے گئے. ملا یزدی صبح ہوتے ہی پہنچ گئے استاد اشرف آہنگر کے پاس. دکان پہ چٹ لگی تھی کہ اہلیہ کی وفات کی وجہ سے دکان بند رہے گی. اور جب وہاں پہنچے فاتح وغیرہ پڑھی تو پوچھنے لگے کیا آپ کی زوجہ استاد ظاہرہ حسین تھی، کربلا گئی تھی؟ کہا نہیں. کیا ذاکرہ حسین تھی؟ کہا نہیں. جب حیرت کی استفسار پہ پوچھا، پورا واقعہ بتایا، تو کہنے لگے استاد کہ مجھے اور کچھ معلوم نہیں، سونے سے پہلے زیارت امام حسین پڑھ لیتی تھی. گویا زیارت عاشورہ کا یہ اجر و ثواب ہے کہ زیارت عاشورہ کی پابندی کرنے والی بی بی کی قبر پر امام حسین علیہ السلام بمائے شہداء کربلا کے خود تشریف لائے ہیں اور سارا قبرستان بخشا گیا. اللہ مجھے اور آپ کو توفیق دے کہ ہم زیارت عاشورہ پڑھیں اور دوسروں کو تلقین کریں. چھٹے کالر ہیں، دیکھتے ہیں کون ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم، میں مسعود رضوی حسن سے بول رہا ہوں. سخاوت صاحب کیسے ہیں؟ علیکم السلام جناب رضوی صاحب، کیسے ہیں حضور؟ خیریت سے ہیں؟ بس بسم اللہ جناب، بسم اللہ. میرے پاس اس دن سے بس آپ کی محبت ہے. قبلہ میرا چھوٹا سا سوال یہ ہے کہ زیارت عاشورہ کھلے آسمان پڑھ سکتے ہیں یا گھر کے اندر بھی پڑھ سکتے ہیں؟ بہت شکریہ جناب مسعود زیدی صاحب نے کال کی ہے دریا عباس ہیوسٹن سے. سب سے پہلے تو میں آپ کی خدمت میں سلام بھی عرض کرتا ہوں اور تمام جو ہمارے دریا عباس کے بھائی ہیں اسد شاہ سمیت سب کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں. آپ کے مولانا وسیم عباس صاحب کی خدمت میں بھی سلام عرض کرتا ہوں. اور میں یہ عرض کروں کہ زیر آسمان پڑھیں تو بھی ٹھیک ہے. امریکہ وغیرہ میں جو لوگ رہتے ہیں اگر وہ کھلی چھت کے نیچے پڑھیں یا نہ پڑھیں تو کوئی حرج نہیں ہے، آپ کمرے کے اندر بھی پڑھ سکتے ہیں. انشاءاللہ ثواب اتنا ہی ہوگا. بہت شکریہ رضوی صاحب، اللہ کریم آپ کو عزت دے، سلامت رہیں، آباد رہیں.
माशाल्लाह 6 कॉल्स आई हैं अब तक, कुछ कॉल्स मिस भी हो गई हैं। बहरहाल ये आज का जो प्रोग्राम है ये ज़ियारत आशूरा के बारे में एक्सक्लूसिव प्रोग्राम है। हम इंशाल्लाह 10 प्रोग्राम करेंगे टीवी पर ज़ियारत आशूरा के उन्वान पर। आज ये पहला प्रोग्राम है, अगरचे सिरात मुस्तकीम नंबर 112 है, मगर आशूरा की अहमियत का नंबर पहला है। आप हज़रात व ख़वातीन मुलाज़ा फरमा रहे हैं कि हमारा प्रोग्राम ज़ियारत आशूरा के बारे में जारी व सारी है। मैंने अपनी किताब के सफ़ा नंबर 15 पे एक बात लिखी है कि सलाम करना सुन्नत है, जवाब देना वाजिब है। मैं रोज़ा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से 122 नाम लिख के ले आया था जो वहाँ लिखे हुए हैं। इमाम हुसैन हो जाएंगे 123वें। ये शुहदा है, तकरीबन 122 शुहदा के नाम वहाँ लिखे हुए। ऑलमोस्ट 8 शुहदा वो भी हैं जो बाद में शहीद हुए, तो 130 131 मेरी तहकीक के मुताबिक शुहदा बनते हैं। 122 के नाम तो मैं खुद लिख कर ले आया हूँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोज़े से। मैंने एक तजर्बा ये भी किया है कि अगर मैंने किसी दिन 122 नाम लेकर सलाम किया है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर, तो मुझे फौरी जवाब आया और मुश्किल भी फौरी तौर पर हल हो गई। अभी हाल हाल में बहुत सारी मुश्किलात हल हुई हैं ज़ियारत आशूरा की वजह से। पहले तो मैं लंबे लंबे वज़ाइफ करता था, आजकल ज़रा जब से मैं इज्तिहाद के दुरूस की रिकॉर्डिंग करा रहा हूँ तो अब इतना वक्त बाकी नहीं रहा। मगर यह ज़रूर है कि मैं मसलन ज़ियारत आशूरा जब पढ़ लेता हूँ पूरी शराइत के साथ, तो मैंने जिसके लिए भी दुआ की है अल्लाह ने कबूल फरमाई है। इसमें मैं अपनी कोई खूबी बयान नहीं कर रहा हूँ, इसमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खूबी है, शुहदाए करबला की खूबी है कि शरीयत में सलाम करना सुन्नत है, जवाब देना वाजिब है। अगर आपको 131 शुहदाए करबला इंक्लूडिंग इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के, अबुल फज़ल अलैहिस्सलाम के, अलीयैन शहीदैन के, कासिम इब्न हसन के, बिरादरान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के, औलाद अकील, औलाद तैयार और मुस्लिम इब्न औसजा, हबीब इब्न मज़ाहिर, हुर इब्न यजीद, ये सब अगर सलाम करने लग जाए आपको, आप क्या समझते हैं कि 131 मरतबा अगर करबला से आवाज़ आए सखावत हुसैन अलैहिस्सलाम, सखावत हुसैन तेरे लिए भी सलामती हो, तो कोई मुसीबत रह जाएगी सखावत हुसैन के लिए जब इतनी बड़ी हस्तियाँ दुआ दे रही हों? अल्लाह अज़्ज़ा वजल हर मुसीबत को टाल देगा और सलामती ही नसीब कर देगा। लिहाजा ज़ियारत आशूरा, ज़ियारत इमाम हुसैन, अगर आप लंबी ज़ियारत नहीं भी पढ़ सकते, अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह व अलल अरवाह अल्लती हल्लत बिफिनाइक अलैका मिन्नी जमीअन सलामुल्लाह अबदा मा बक़ीतु बक़िय लैलु वन नहार वला जअलहुल्लाहु आखिरल आदि मिन्नी लिज़ियारतिकुम अस्सलामु अलल हुसैन व अली इब्न हुसैन व औलादिल हुसैन व असहाबिल हुसैन। ये पढ़ लें, या अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, सिर्फ यही पढ़ लें, या अस्सलामु अलैकुम या शुहदा करबला, यही पढ़ लें तो जवाब तो आएगा। 100 मरतबा अगर पढ़ेंगे, 100 सलाम अगर आपने पढ़ा और 131 पे आपने सलाम किया, 131 100 जवाब आ गया। जब 131 100 मरतबा करबला से अलैहिस्सलाम का विरद आ जाए, या अलैकुमुस्सलाम का विरद आ जाए, या अलैकिस्सलाम का विरद आ जाए, या अलैकुमुस्सलाम का विरद आ जाए, या अलैकुन्नस्सलाम का विरद आ जाए, तो आप क्या समझते हैं कोई मुसीबत बाकी रह जाएगी? 131 100, जरा गौर फरमाएं। $13,100। कॉल्स
ड्रॉप हो रही हैं, दोबारा कॉल कर लें, थोड़ी देर हम और हैं, फिर हमारा सफ़र दरपेश है। दुआ भी कीजिएगा खैरियत से जाए, खैरियत से आए। अल्लाह ताला आप सबकी ज़िंदगी के सफ़रों में कामयाब व कामरान फरमाए। अलमहदी टीवी आपके तामुन का मुंतज़िर है, मेहरबानी फरमाइए, मुआवनत कीजिए। ये टीवी आपकी नस्ल बचाने के लिए, साल भर के आमाल के लिए, कुरान व अहले बैत की मारिफत के लिए संग मील की हैसियत रखता है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौलाना साहब जी, ये पूछना चाह रही थी आपसे कि आप ज़ियारत आशूरा का आप बता रहे हैं ना, जी जी, तो वो जो छोटी बुकें मिलती हैं उसमें तो ज़ियारत आशूरा लिखी है, तो और जो पहले तोहफ़त इल्ज़ाम में लिखी है वो थोड़ी सी डिफरेंट आती है, तो क्या वो मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ, इब्तिदा में मैंने यही अर्ज़ की है कि ज़ियारत आशूरा अक्सर जो लिखी गई है उर्दू वगैरह की ज़मीन में या इंग्लिश में, वो गलत है, उनमें बहुत गलतियाँ हैं। तो सबसे बेस्ट ये है कि मेरी किताब मंगवा ली जाए। दोबारा ज़रा जूम इन कर लें मेरी किताब को। ये आमाल आशूरा मेरी किताब है, जिसे मैंने बड़ी मेहनत से लिखा है, और मेरे शागिर्दों ने, मौलाना ज़फ़र अब्बास अलवी ने, अली अकबर संदरालवी ने, मौलाना सकलैन आवान ने बाकायदा इसमें मेरी मुआवनत की है। इब्तिदा में मौलाना शौकत हुसैन संदरालवी ने मेहरबानी फरमाई थी। आलमोस्ट इसमें गलतियाँ नहीं हैं, इक्का दुक्का जो गलती रह गई है मैं उसको बाकायदा मोटे कलम से ठीक करके दे देता हूँ। वो ज़बर ज़ेर की एक आध गलती है। बिहम्दिल्लाह ये आपके लिए बेहतरीन किताब है, इसको आप मंगवा लीजिए। अल्लाह के फजल करम से मुश्किलात हल हो जाएगी। बहुत शुक्रिया सिस्टर, आपने कॉल की। अल्लाह करीम आपको इज्जत दे। एक और बात भी मैं ऐसा पूछना चाह रही थी जी, कि जो हम लोग नमाज़ शब में पढ़ते हैं 40 मोमिन मुर्दों का जिंदों का नाम लेते हैं, तो वो नियत में ही लेते हैं ना, फिर बाद में रुकू में जाते हैं ना? जी जी, जैसे आप यूं हाथ रखेंगे, एक हाथ में तस्बीह होगी, यूं हाथ रखेंगे, या इस हाथ में तस्बीह और इसको यूं रख लें और नाम लेते जाएंगे, अल्लाह मग़फ़िर कहते हुए चले जाएंगे। तो इस तरह उन सब के नाम जब मुकम्मल हो जाएंगे, मसलन अल्लाह मग़फ़िर ले अफ़ज़ल, अल्लाह मग़फ़िर ले ज़हरा, अल्लाह मग़फ़िर ले ज़ैनब बीबी, अल्लाह मग़फ़िर ले हुसैन, अल्लाह मग़फ़िर ले हसन ग़ुलाम मोहम्मद, ये करते जाएंगे। 40 जब मुकम्मल हो जाएंगे तो फिर आप सजदे में जाएंगे। बहुत शुक्रिया, सलामत रहें, आबाद रहें सिस्टर। माशाल्लाह 8 कॉल्स आई हैं, बड़ी ही इम्प्रेसिव, इम्पोर्टेंट, एनकरेजिंग, और लर्नर्स की तरफ से जो चाहते हैं कि कुछ सीखें। अलमहदी टीवी का नारा ये है कि अलमहदी टीवी आपको घर बैठे आपके बेडरूम में आपको तालीम आम करता है। फ़िक़्ह जाफ़रिया इज्तिहाद तक अल्हम्दुलिल्लाह हम यानी किफ़ाया मकासिब हम पढ़ा चुके हैं, पढ़ा रहे हैं। हमारी शुरू भी छप गई हैं, पूरी अमसला से किफ़ाया तक लिख चुके हैं, कुछ छप गई हैं, कुछ छप रही हैं। हमने अलमहदी टीवी के ज़रिए इल्म को आसान बना दिया, हलाल हराम आपके घर में पहुंच रहा है, उसकी तालीम आपके घर में पहुंच रही। इसलिए आप अपने टीवी से ताउन करें, आपका बहुत शुक्रिया होगा। ये टीवी किसी एजेंसी की तरफ से, किसी मुल्क की तरफ से, किसी पार्टी की तरफ से, किसी गिरोह की तरफ से नहीं चल रहा। मैं एक फ़कीर गरीब आदमी हूँ, मेरे नातवान कंधों पर ये बोझ है। आप इसमें मेरा साथ दीजिए, अल्लाह ताला आपका हामी हो, नासिर हो। ये प्रोग्राम जो इस वक्त चल रहा है, हम इससे ज़्यादा इसको कंटिन्यू नहीं रख पाएंगे, इसलिए कि सफ़र दरपेश है। इंशाअल्लाह आज जो हमने आपकी खिदमत आलिया में वाक़यात और रिवायात पेश की, तकरीबन उनमें 9 तक हम पहुँचे हैं, गोया 10 तक, बल्कि 10 तक पहुँच गए। और इन 10 में तकरीबन समझ लें 5 फ़ायदे आ गए। रास्ता गुम हो तो ज़ियारत आशूरा से रास्ता मिल जाएगा, रिज़्क़ ना हो मिल जाएगा, रिज़्क़ कम हो वसी हो जाएगा, कर्ज़ ख़त्म हो जाएगा, मुअज्ज़तन हाजतें पूरी हो जाएंगी, बीमारियां ख़त्म हो जाएंगी। आज की हद तक यही तोहफ़ा इस फ़कीर से कबूल कीजिए। मेरे लिए भी दुआ फरमाइएगा, मैं आपके लिए दुआ गो हूँ, और मैं दुआ करता हूँ
नासिर के लिए जो इन कम्युनिकेशंस को पूरी दुनिया में भेज रहे हैं, और अलमहदी की पूरी टीम के लिए, हुसैन रज़ा अलवी के लिए, अली रज़ा अलवी के लिए, मौलाना मलिक वसीम अब्बास के लिए, हाफिज़ मुबशिर नज़ीर के लिए, खलीफा मेहदी हसन के लिए, मीसम जैदी के लिए, शाहजेब रिजवी के लिए, हसन चट्ठा के लिए, अली गौहर काज़मी के लिए, अली असजद आवान के लिए, हसन रज़ा अलवी के लिए और बाकी टीम के लिए दुआ करता हूँ कि जिनकी मेहरबानी से, रफ़त मिर्ज़ा के लिए, डॉक्टर अंतलीब के लिए, वक़ार आबिद रिजवी के लिए, कि जिनकी मेहरबानी से ये कम्युनिकेशंस पूरी दुनिया में जा रही हैं। आपसे मैं मज़ीद फाइनेंशियल मॉरल कोऑपरेशन का तलबगार हूँ, एक्सपेक्ट करता हूँ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। जब ज़ियारत आशूरा पढ़ें तो मुझ फ़कीर को भी अपनी दुआओं में याद रखें। मैं भी इंशाअल्लाह आपको अपनी दुआओं में याद रखूँगा। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह व अलल अरवाह अल्लती हल्लत बिफ़िनाइक अलैका मिन्नी जमीअन सलामुल्लाह अबदन मा बक़ीत व बक़ियल लैल व नहार व ला जअलहुल्लाहु आखिर अहद मिन्नी लिज़ियारतिकुम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खुदा हाफ़िज़।